भारत हॉस्पिटल में माहिर डॉक्टर्स की फीस सिर्फ 50 रुपए। कहाँ मिलेगा? भारत मेडिकल पर मिलेगा। भारत मेडिकल पर सब मिलता है। मोहम्मद यूसुफ अतार के फरजान अब्दुल समद के यहाँ मियारी कंपनियों के सीसीटीवी कैमरे जैसे C+ दस्तियाब है। एलईडी लाइट्स, सिस्काई, TLS और इसके अलावा दूसरी कंपनियों के एलईडी बल्ब दस्तियाब है। हमारा पता है रूबरू मक्का मस्जिद, अफरा कलेक्शन के पीछे, चौक बाजार, नांदेड़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नांदेड़ उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। चले जानते हैं आज की देश विदेश की टॉप 10 खबरें। कांग्रेस से कर्नाटक छीनने को बीजेपी ने तैयार की जीत की हुकूमत अमली। चीन को सख्त जवाब की तैयारी, सरहद पर बड़ी हिंदुस्तानी जवानों की तैनाती। कर्ज माफी के बावजूद बैंक किसानों से वसूल कर रहा है, अखिलेश यादव। मुंबई के आजाद मैदान में तहफूज़ शरीयत और तलाक बिल के खिलाफ एहतजाजी रैली। इंदौर में 4 मंजिला होटल गिरने से मलबे में 15 लोगों के दबे होने का अंदेशा। वाजपेयी की तरफ पाकिस्तान से बात करे मोदी, जंग से कोई हल नहीं, हमारे बच्चे मर रहे, महबूबा मुफ्ती। CBSE पेपर लीक मामले में 2 टीचर और कोचिंग सेंटर के मालिक गिरफ्तार। गूगल ने ईमेल की मालूमात की फराहम। अमरीकी सिक्योरिटी अहकाम का दावा, तालिबान को मज़ाकरात की मेज तक ला सकता है सऊदी अरब। भागलपुर तशद्दुद मामले में मरकजी वजीर अश्विनी चौबे के बेटे अजीत ने ड्रामाई अंदाज में पुलिस के सामने की खुद की पुर्दगी। JNU तलबा ने शहर की पुलिस मारपीट और छेड़छाड़ की तस्वीर, खुद पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार। राजस्थान में हनुमान जयंती पर जुलूस पर पथराव के बाद तशद्दुद, पुलिस टीम तकरीबन 1 दर्जन अफराद जख्मी। ईमानी से सरशार मुंबई शहर की खवातीन आजाद मैदान में उमड़ पड़ी। चिलचिलाती धूप और गर्मी भी ना रोक सकी। हुकूमत से कहा कि अगर हमारे मसाइल से दिलचस्पी है तो गुर्बत से बचा। खवातीन ने कहा कि इंसाफ देना है तो इशरत जहां और अहले खाना और ज़किया जाफरी को इंसाफ दो। हर एक मोमिन के दिल की है सदा मुस्लिम पर न बदला है न बदलेगा मेरा मुस्लिम पर। हर एक मोमिन के दिल की है सदा मुस्लिम पर न बदला है न बदलेगा मेरा मुस्लिम पर। हर एक मोमिन के दिल की है सदा मुस्लिम पर न बदला है न बदलेगा मेरा मुस्लिम पर। सरजमीन बम्बई के कोने कोने और मुदाफात से शरीयत की मोहब्बत में तारीखी आजाद मैदान में जमा होने वाली मेरी इस्लामी बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सबसे पहले हम खुदा का शुक्र अदा करें कि उसने हमें इस तारीखी मौके पर इस अजीम शान एहतजाज के लिए यहाँ जमा होने की तौफीक अता फरमाई। मैं शुक्रगुजार हूँ तमाम मुंतजिमीन की, तमाम मसलक के उलमाए किराम की, जिन्होंने इस तारीखी एहतजाज को कामयाब बनाने में अपना रोल बेहतरीन तरीके पर अंजाम दिया है के लिए करता है। जैसे कि बेटी को रहमत करार दिया गया है, जैसे कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत रखी गई है, जैसे कि उन इंसान को सबसे अच्छा इंसान बताया गया है जो अपनी बीवी के लिए अच्छा है। लोगों, हम इस्लाम के दामन रहमत में बहुत खुश हैं, हमें मत छेड़ो। हम शरीयत में बहुत इज्जत और वकार के साथ हैं, उसमें मुदाखलत न करो। हम यह हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम जान तो दे सकते हैं मगर शरीयत पर आज नहीं आने देंगे। इसी बात का ऐलान करने के लिए आज ये हजारों औरतें सड़क पर निकलने पर मजबूर कर दी गई हैं। हमें अपना घर प्यारा है, लेकिन मुंबई के तारीखी आजाद मैदान पर आज एक नई तारीख मुरतब हुई।
مسلم پرسنل لا بورڈ کی اپیل پر ممبئی کے مسلم خواتین نے لاکھوں کی تعداد میں ایک زبردست احتجاجی ریلی میں شرکت کی، اور یہ تحفظ شریعت ریلی یہ ایک نئی تاریخ جو ہے ممبئی میں اس لیے بنا گئی کہ اس میں وہ خواتین جو عام طور پر جو ہے کبھی گھر سے جلدی باہر نہیں نکلتی، تحفظ شریعت کے نام پر اپنے گھروں سے نکل کر چلچلاتی دھوپ میں لاکھوں کی تعداد میں ممبئی کے کونے کونے سے آزاد میدان میں پہنچی، اور ہر ایک کی زبان پر ایک ہی نعرہ تھا کہ شریعت ہم کو جو ہے وہ جان سے پیاری ہے اور ہم سب کچھ برداشت کر سکتی ہیں۔ ہم جو ہے چاہے ہم کو اچھے گھر نہ ملے، چاہے ہم کو روزی روزگار میں کمی ملے، چاہے ہم کو جو ہے کوئی اور کمی ہو جائے، چاہے ہمارے ساتھ کوئی اور بڑی بے انصافی ہو، مگر ہم کو یہ ہرگز بھی گوارا نہیں ہے کہ شریعت مطہرہ میں جو ہے حکومت وقت جو ہے بے جا مداخلت کرے، اور جبکہ اس ملک کے دستور نے جو ہے ہم کو حق دیا ہے پرسنل لا پہ چلنے کا، اس کے باوجود وقتاً فوقتاً کبھی ٹرپل طلاق، کبھی ایک سے زائد شادی، کبھی کوئی اور مسلم لا کو لے کر جو ہے کوئی نہ کوئی بہانے سے ہماری حکومت جو ہے اور کچھ لوگ کورٹ میں جا کے جو ہے مداخلت کرتے ہیں، شرارت کرتے ہیں، مگر یہ سلسلہ تھمنا چاہیے۔ تو آج مسلمانان ممبئی کو میں مبارکباد دیتا ہوں، اور ان تمام بھائیوں کو، بزرگوں کو، ان تمام نوجوانوں کو اس بات کی مبارکباد دیتا ہوں کہ تمام لوگوں کی مجموعی کوششوں سے، تمام مسلک کے لوگوں سے، بلا تفریق مذہب و ملت اور مسلک، ممبئی کے تمام مسلمان نے آج متحد ہو کر اس بات کا ثبوت دیا کہ لاکھوں لوگ، لاکھوں سر جو ہے خواتین کے آج آزاد میدان سے بھر دیے، اور یہ ثابت کیا کہ جب شریعت کی بات آئے گی تو ہم سب سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ایک ہو جائیں گے اور متحد ہو جائیں گے، اور آئندہ بھی جب بھی مسلم پرسنل لا بورڈ اس معاملے میں تحفظ شریعت کی خاطر ہم لوگوں کو آواز دے گا تو ہم لوگ دامے درمے قدمے سخنے لبیک کہیں گے اور حاضر ہو جائیں گے احتجاج کے لیے، اور اس کے لیے جو ہے ہم ذرا بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم اپنا تمام جمہوری حق استعمال کریں گے، اور سڑک سے لے کے پارلیمنٹ تک اور پارلیمنٹ سے لے کے کورٹ تک کے اس معاملے کی لڑائی کریں گے۔ خان صاحبہ، آج آپ نے جو ہے تحفظ شریعت جو خواتین کا جلسہ ہوا آزاد میدان میں، احتجاجی جلسہ عام آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی اپیل پر، جس میں ممبئی کے چپے چپے سے لاکھوں خواتین نے شرکت کی، تو آپ بتائیں گے کہ اس جلسے کا جو ہے مرکزی موضوع کیسا تھا، اور آپ نے اس جلسے کی جو ہے دوران نظامت اور اس پورے تاریخی جلسے کو جو آپ نے کنٹرول کیا، کنڈکٹ کیا، تو آپ نے کیا محسوس کیا؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ممبئی کی تاریخ میں یہ پہلا جلسہ ہے کہ جس میں اتنی بڑی تعداد میں مسلمان عورتیں تحفظ شریعت کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکلی، اور بہت بڑی تعداد عورتوں کی نظر آئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ سنجیدگی نظر آئی کہ جب معاملہ شریعت کا ہوگا تو چاہے ہم نے کسی مدرسے سے تعلیم حاصل کی ہو یا نہیں حاصل کی ہو، لیکن روحانی طور پر اپنے ہم جو ہے وہ مسلمان ہیں، اور اللہ کے رسول کے احکامات میں کسی قسم کی دخل اندازی ہم نے نہ کبھی برداشت کی ہے اور نہ ہم کبھی برداشت۔ محمد بشیر احمد پردیسی کے فرزند محمد فاروق احمد کے یہاں شادی بیاہ اور روزمرہ کے استعمال کے لیے ہر قسم کے حیدرآبادی وضع کے برتن دستیاب ہے۔ ایک مرتبہ ضرور تشریف لائے۔ ایم ایف فاروق اینڈ برادر میڈر سینٹر، روبرو مکہ مسجد چوک بازار، ناندیڑ۔